नहीं राजी, पूरी दुनिया राजी है, बेकार ऐसी रजामंदी। और जब रब राजी है पूरी दुनिया खिलाफ है, पूरी दुनिया अपोजिट है, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो मुसलमान, तू अगर दुनिया में पैदा किया गया तो रब को राजी करने के लिए पैदा किया गया, दुनिया को राजी करने के लिए नहीं। अगर कभी भी तुम अगर राजी करना चाहो तो अपने नबी को राजी करना चाहो, अपने रसूल को राजी करना चाहो, अपने रब को राजी करना चाहो। किसी दुनियादार को राजी करने की कोशिश मत करना, क्योंकि दुनिया ऐसी होती है, आज राजी होगी कल तुमसे नाराज होगी, ये दुनिया की फितरत है। लेकिन अपने रब को राजी कर, जब तू अपने रब को राजी कर लेगा, जब तुझसे तेरा रब राजी हो जाएगा तो उसके बदले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुमको जन्नत अता फरमाएगा। तो मुसलमानों, खुदा अपने बच्चों को अच्छी तालीम दो। तालीम का दौर हमारा ग्रुप सबसे पीछे चल रहा है। गौर करो, जब सबसे पहली वही नाज़िल हुई, तो जानते हो किस चीज की थी? इक़रा बिस्मि रब्बिका। क्या रब ने फरमाया इक़रा, पढ़ो। और ये कुरान किस पर नाजिल हुआ? हमारे नबी पर। बताओ, जिसका रब सबसे पहले कह रहा है पढ़ो, उसी की कौम इतने पीछे तालीम में कि सिर्फ और सिर्फ दुनियादारी से मतलब है, दीन से कोई मतलब है ही नहीं। मुसलमान, अपने बच्चों को हाफिज कुरान बनाओ। अल्लाह की कसम, ये छोटे बच्चे जो रोशन चिराग है, ये चराग है, इनमें रोशनी भरने की कुव्वत आपके पास है। अपने बच्चों को तालीम से रोशन करो, मुनज़्ज़ा करो उन्हें। और कौन सी तालीम? पहले दीनी तालीम, बाद में दुनियावी तालीम। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम ही लोगों को समझ लीजिए, हम लोगों ने पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह, रब की जानिब से जितना नसीब में था, जितना इल्म नसीब में था, रब ने अता किया, दिया। लेकिन दुनिया भी हासिल है, दुनिया का इल्म भी मैंने हासिल किया। इसी तरीके से मुसलमानों, अपने बच्चों को मदरसा में डालो, हाफिज कुरान बनाओ, आलिम दीन बनाओ। जब तुम मदारिस में डालोगे तो हर मदारिस में अपना तलीम दुनिया में सिखाया जाता है। हिंदी भी पढ़ाई जा रही है, इंग्लिश भी पढ़ाई जा रहा है, मैथ भी पढ़ाया जा रहा है। लेकिन खुदा ना मुसलमानों, अपने बच्चों को इल्म से अंधा मत बनाओ, इल्म से अंधा मत बनाओ, उन्हें साहिबे इल्म बनाओ, उन्हें कुरान के जानकार बनाओ, हदीस को जानने वाला बनाओ। अभी किसी का इंतकाल हो जाता है, जनाजे के लिए मुल्वी को ढूंढना पड़ता है। नहीं मुसलमानों, हर घर में मुल्वी तैयार करो। जानते हो जनाजे में पढ़ाने का हक सबसे पहले किसका है? अगर बाप का इंतकाल हो रहा है तो उसके बेटों का सबसे पहला हक है। अगर बेटे का इंतकाल हो रहा है तो अगर बाप जानकार है, भाई जानकार है, जिसको इल्म है, सबसे पहले उसका हक। क्यों है? आप जानते हो क्यों है? क्योंकि जिस दर्द के साथ नमाज जनाजा जो होती है, वो असल में नमाज नहीं, वो दुआ है, वो दुआ है। और जिस दर्द के साथ रब की बारगाह में जितने दर्द के साथ दुआ मांगी जाती है, रब उससे उतने ही दर्द के साथ उस दुआ को कबूल फरमाता है। जिस दुआ में दर्द ही नहीं होगा, हम अपनी जबान से कह देंगे क्या रब काबा तो हमारे दिल के राज को जानता है। जब हम दिल से दुआ करेंगे तभी तो रब हमारी दुआ को कबूल करेगा। जब हम जबान से कह रहे हैं, दिल से कह ही नहीं रहे, तो हमारा रब कहाँ से कबूल करेगा? तो जब बेटा अपने बाप का जनाजा पढ़ाता है ना, तो आंखों में अश्क होते हैं और दिल तड़पता है, और जबान से अपने रब की तारीफ करता है, दुआ करता है, तो रब उसकी नमाज जनाजा को कबूल फरमाता है, उसकी मग़फ़िरत फरमा देता है, उसकी बख्शिश कर देता है। और वही मुल्वी जब बेटा या घर वाला नहीं होता, दूसरा मुल्वी आकर पढ़ाता है, पढ़ाएगा, ठीक है, लेकिन क्यों ऐसा कर रहे हो? अपने ही बच्चों को पढ़ाओ, इल्म दीन सिखाओ। कुछ नहीं तो कम से कम इतना तो ज़रूर पढ़ा दो कि घर में कुरान पढ़ सके, फातिहा कर सके, नमाज जनाजा का वक्त है तो जनाजा पढ़ सके। लेकिन हमारी कौम हिंदी इंग्लिश की तरफ रुख किए हुए है, उसकी जानिब भाग रही है दुनिया हासिल करने के लिए। और ये मेरा चैलेंज है कि तुम दुनिया जितना हासिल करना चाहोगे, दुनिया कहती है मुझे हासिल करने वाले सुन, तू मुझे कभी हासिल नहीं कर सकता, क्योंकि मेरी फितरत है, तू मुझसे जितना करीब होगा मैं तुझसे उतनी दूर भागूंगा। ये दुनिया खुद कहती है, तू मुझसे जितना करीब होगा मैं तुझसे उतना ज़्यादा दूर भागती हुई नजर आऊंगी। और हकीकत यही है दुनिया की।
اور رب فرماتا ہے میرے بندے تو میرے لیے ایک بالش میری جانب ایک بالش تھا، ایک ہاتھ چل کر آ، میں تیری طرف 70 ہاتھ اپنا قدم بڑھاتا ہوں۔ مسلمانوں تو خدا را اپنے رب کی طرف آؤ، نماز کی طرف آؤ، روزے کی طرف آؤ، حج کی طرف آؤ، زکوٰۃ کی طرف آؤ، لوگوں سے محبت سے بات کرنے کی طرف آؤ، آپس میں محبت کی طرف آؤ، ایک دوسرے سے محبت سے بات کرنے کی طرف آؤ۔ دنیا کی تمام قومیں ایک جٹ ہو رہی ہیں، ہماری قومیں الگ الگ ہوتی ہوئی نظر آ رہی، بھائی کا بھائی سے نہیں جم رہا ہے۔ کیسا ماحول بنا رکھا ہے ہم لوگوں نے مسلمانوں؟ اس دنیا کی زندگی ہے، 60-70 سال ہم گزار دیں گے، اس سے گزر جائے گی ایک دوسرے کی ناراضگی میں، لیکن اس کا بھگتان ہم کو بھرنا پڑے گا، اپنے رب کی بارگاہ میں ضرور پیش ہونا پڑے گا۔ ان تمام چیزوں کا جواب ہمیں اپنے رب کی بارگاہ میں دینا پڑے گا۔ تو مسلمانوں محبت سے لوگوں سے پیش آؤ اور اللہ کی عبادت کرو، مقصد تامہ حاصل کرو۔ مقصد تامہ یہی ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اپنے رب کی عبادت کرو۔ اگر ہم مقصد تامہ کی طرف نہیں آ رہے ہیں تو ہماری دنیا کی زندگی بیکار ہے۔ اپنے رب کی عبادت کرو، کیونکہ عبادت جب ہم اپنے رب کی کریں گے تو محبت خدا جو ہے ہمارے قلب میں، اور محبت رسول ہمارے دل میں ہوگی، والدین کی محبت ہمارے دل میں ہوگی، اور تمام لوگوں کی محبتیں ہمارے دل میں ہوں گی۔ جب ہم عبادت نہیں کریں گے، پورا دن چوراہے پر جائیں گے، کرکٹ کے میدان میں جائیں گے، کھیلو تفریح کرو، لیکن اپنے وقت کے ساتھ نماز روزہ ادا کرتے رہو، اپنے جسم کی تندرستی کے لیے، تندرست ہونے کے لیے، چست ہونے کے لیے، پھرتیلا ہونے کے لیے کھیلنا چاہیے۔ بس شرط یہ ہے کہ اس میں شرط نہ لگے، ورنہ دنیا کا کوئی بھی کھیل ہو شرط لگ جاتی ہے، پیسے پر ہو جاتا ہے تو جوا ہو جاتا ہے۔ جوا حرام ہے، اور جوا صرف ایک ہی چیز مت سمجھنا کہ جوا صرف تاش کو جوا کہتے ہیں، نا، بہت سی جس میں پیسہ لگایا جاتا ہے، لین دین ہوتا ہے پیسے کا، وہ سب جوا ہی ہے، اور جوا شریعت میں حرام ہے۔ تو مسلمانوں اپنے رب کی طرف لوٹو، عبادت خدا کرو، اپنے پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ میرے پروردگار عالم، میں نے جو کچھ بیان کیا، سمجھایا، بتایا، میں تیری بارگاہ میں تمام حاضرین کو حاضر سمجھتے ہوئے، سب سے پہلے میں تجھ کو حاضر و ناظر سمجھتے ہوئے، تمام حاضرین کو حاضر و ناظر سمجھتے ہوئے، پروردگار عالم میں تیری بارگاہ میں اعلانیہ توبہ کرتا ہوں، سچے دل سے توبہ کرتا ہوں کہ اگر مجھ سے بولنے میں علماً سہواً لغواً معناً حقیقتاً لفظاً کسی طریقے سے کوئی خطا، کوئی لغزش، کوئی غلطی ہوگی تو مولا تو عالم الغیب والصدور، ہمارے دل کی دھڑکنوں کو جاننے والا ہے، ہماری غلطیوں کو معاف فرما۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔